अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल अज़ीम अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व लक़द यस्सरनल क़ुरआन लिज़्ज़िक्रि फ़हल मिन मुद्दकिर सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबिय्युल करीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। हाज़िरीन किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। हमारे इस प्रोग्राम इजी कुरानिक ग्रामर जो हमने उर्दू में कुछ टाइम से पहले शुरू किया था, इसका आज का हम लेक्चर नंबर 15 शुरू करेंगे। और आज के इस लेक्चर में हम अल्लाह तबारक व तआला के फज़ल व करम से अल जुमलतुल इस्मिया यानी जुमला इस्मिया का पार्ट 2 शुरू करेंगे। जैसा कि आप जानते हैं, जैसा कि हम पहले पढ़ चुके हैं कि जुमला इस्मिया जो है असल में ये मुरक्कब ताम की एक किस्म है। हमारे पास या तो अरबी में मुफरद होगा या मुरक्कब होगा। हमने जाना है कि मुफरद कहते हैं सिंगल वर्ड को, और जब सिंगल वर्ड्स आपस में मिल जाते हैं तो मुरक्कब बनाते हैं। अगर वो मुरक्कब हमारे पास एक मुकम्मल मानी नहीं देते तो उन मुरक्कब को हम कहते हैं मुरक्कब नाक़िस। जबकि वो मुरक्कब जो मिलकर यानी मुफरदात से मिलकर बनता है और एक मुकम्मल मानी देता है, उस मुरक्कब को कहते हैं मुरक्कब ताम। और मुरक्कब ताम को ही अरबी में जुमला कहते हैं। मुरक्कब ताम की अरबी में दो किस्में हैं, नंबर एक जुमला इस्मिया और नंबर दूसरा जुमला फेलिया। इसका मतलब ये है कि कुरान मजीद में जो आयात हमारे पास है या तो वो जुमला इस्मिया है या जुमला फेलिया है अगर वो मुरक्कब ताम है, या अगर वो मुरक्कब नाक़िस है तो हमारे पास 4 मुरक्कबात मुरक्कब नाक़िस में आ जाते हैं। जुमला इस्मिया हमने शुरू किया था पिछली बार, और हमने जाना कि जुमला इस्मिया उस जुमले को कहते हैं जो इसम से शुरू हो। और जुमला इस्मिया में कम से कम 2 हिस्से होते हैं। पहले हिस्से को हम कहते हैं मुब्तदा, इंग्लिश में सब्जेक्ट, यानी वो हिस्सा जिससे जुमला इस्मिया की इब्तिदा होती है उसको हम कहते हैं मुब्तदा। और दूसरा हिस्सा जिसको हम कहते हैं खबर, इंग्लिश में प्रेडिकेट, यानी वो हिस्सा जो मुब्तदा के मुतालिक हमें मालूमात फराहम करता है, इंफॉर्मेशन फराहम करता है, उस हिस्से को हम कहते हैं खबर। मिसाल के तौर पर उर्दू में हमारे पास एक जुमला है, लड़का नेक है। तो पहला हिस्सा जो लड़का है ये मुब्तदा है, और उसके बारे में जो इंफॉर्मेशन है कि वो नेक है तो ये खबर है। अरबी में अल वलदु सालिहुन, लड़का नेक है। और इसके बारे में हमने ये कानून पढ़ा कि मुब्तदा जो होता है अमूमन वो मारिफा होता है अरबी में, जबकि जो उसकी खबर है ये अमूमन नकरा होती है। और बाकी जो 3 एतबारात है यानी जिन्स, अदद और हमारे पास जो अरबी हालत है, वो खबर जो है मुब्तदा के मुताबिकत में होती है। यानी अगर हमारे पास मुब्तदा वाहिद हो तो खबर भी वाहिद होगी, अगर मुब्तदा हमारे पास मुज़क्कर हो तो खबर भी मुज़क्कर होगी, अगर मुब्तदा हमारे पास अरबी हालत में रफ़ा में हो, नस्ब में हो या जर में हो तो खबर भी उसकी मुताबिकत करेगी, वो भी रफ़ा नस्ब या जर अकॉर्डिंगली होगी। तीसरी चीज़ आज हम ऐड करेंगे इसमें, मुब्तदा और खबर के बाद अगर हमारे पास जुमला इस्मिया में मुब्तदा और खबर के बाद कुछ और होगा, याद रखना चाहिए, उसको हम कहते हैं मुताल्लिक़ खबर। यानी वो मजीद इंफॉर्मेशन होती है खबर की। मुताल्लिक़ खबर याद रखिएगा, ये अभी हमने इस्तेमाल नहीं किया था। यानी कम से कम जुमला इस्मिया के 2 अज्जा है, 2 हिस्से हैं, मुब्तदा प्लस खबर। मगर अगर खबर के बाद भी कुछ होगा जुमला इस्मिया के साथ, उसको हम कहते हैं मुताल्लिक़ खबर। यानी मुब्तदा और खबर के अलावा भी अगर कोई बात जुमला इस्मिया में पाई जाए उसको हम कहते हैं मुताल्लिक़ खबर। अब इस बेसिक इंफॉर्मेशन के बाद हमने ये देखा था कि जब भी हम जुमला इस्मिया बनाते हैं
اس میں یا تو سنگل ہمارے پاس ورڈ استعمال ہوگا. فار ایگزامپل ہم نے بنایا البلد صالح. البلد سنگل اسم ہے، یہ معرفہ ہے، اور صالح یہ بھی سنگل اسم ہے، یہ نکرہ ہے. معرفہ نکرہ کی کمبینیشن سے اس میں جملہ بننے کی صلاحیت پیدا ہو گئی. یعنی اس کا ترجمہ آیا لڑکا نیک ہے. یہ جو لاسٹ میں ہے آیا، یہ اس معرفہ اور نکرہ کی کمبینیشن کے بعد ایکچولی اس میں آیا ہے. ٹھیک ہے. کبھی کبھی یہ بھی ہوتا ہے، بلکہ اکثر یہ ہوتا ہے کہ آپ دیکھیں گے کہ یہ جو مبتدا ہے یہ سنگل اسم نہیں بلکہ مرکب ہے، یعنی مرکب ناقص ہو سکتا ہے. اسی طرح جو خبر ہے وہ بھی سنگل اسم نہیں بلکہ وہ بھی ایک مرکب کی شکل میں آ سکتا ہے. یعنی یا تو مبتدا سنگل ورڈ ہوگا، خبر بھی سنگل ورڈ ہوگا، یا مبتدا ایک پورا مرکب ہوگا، جیسے مرکب ناقص ہوگا کوئی بھی، جیسے 4 ہم نے مرکب ناقص پڑھے. اسی طرح یہ جو خبر ہے وہ بھی مرکب ناقص کی کوئی قسم ہوگی. تو یا تو ہمارے پاس سنگل ورڈ ہوگا مبتدا خبر، یا تو ہمارے پاس مرکبات میں مبتدا بھی آ سکتا ہے، خبر بھی آ سکتا ہے. اور پچھلے لیکچر میں ہم نے تھوڑا سا اس کا آپ کو آئیڈیا دیا تھا، اسی کو ہم آج بھی دہرائیں گے. اس سے پہلے کہ اس آئیڈیا پہ آ جائیں میں آپ کے سامنے ایک امپورٹنٹ بات بیان کرنے والا ہوں. اور پچھلے لیکچر میں تھوڑا سا مجھ سے بھی یہ غلطی ہو گئی ہے، اس کا میں ازالہ کرنے والا ہوں آج کے لیکچر میں. تو اس طرف آپ زیادہ دھیان دیجیے گا. دیکھیے آپ کے سامنے میں نے یہاں پر لکھا ہے کہ جملہ اسمیہ جو ہے اس میں جو مرکب توصیفی ہے، ہمارے پاس چونکہ 4 مرکبات ہے جن کو ہم مرکب ناقص کہتے ہیں. ٹھیک ہے. اس میں جو مرکب توصیفی ہے وہ کبھی کبھی مبتدا بھی آ سکتا ہے اور کبھی کبھی وہ خبر بھی آ سکتا ہے. یعنی مرکب توصیفی مبتدا بھی بن کے آ سکتا ہے، خبر بھی بن کے آ سکتا ہے. حالانکہ خبر کی صورت میں وہ بہت کم آتا ہے مگر آ سکتا ہے. اسی طرح مرکب اشاری جس میں اشارہ ہوتا ہے اور مشار الیہ، یاد رکھنا چاہیے وہ ہمیشہ مبتدا آئے گا. مرکب اشاری کبھی بھی خبر کی صورت میں نہیں آ سکتا. یہ بہت ہی امپورٹنٹ چیز آپ کو یاد رکھنا ہے. اس کے بعد ہمارے پاس ہے تیسرا مرکب اضافی. یہ بھی یاد رکھیے گا کہ مرکب اضافی مبتدا بھی بن کے آ سکتا ہے اور خبر بھی بن کے آ سکتا ہے. اور چوتھی قسم جو ہے مرکب کی وہ ہے مرکب جاری. یاد رکھنا چاہیے مرکب جاری خبر بن کے آ سکتا ہے مگر کبھی بھی مبتدا بن کے نہیں آ سکتا. یہ بہت ہی امپورٹنٹ بات ہے. پچھلے لیکچر میں شاید مجھ سے غلطی ہوئی ہے، میں نے آپ کو بتایا کہ مرکب جاری مبتدا بن کے آ سکتا ہے، مرکب جاری کبھی بھی مبتدا بن کے نہیں آ سکتا. ہاں یہ بات ہے کہ مرکب جاری پہلے آ سکتا ہے مگر اس پہلے آنے کی صورت میں اس وقت وہ مبتدا نہیں ہوگا. یاد رکھنا چاہیے کیونکہ مرکب جاری جب بھی آتا ہے یہ متعلق خبر آتا ہے، یعنی خبر کی صورت میں آتا ہے، اور خبر نہ ہو تو اس وقت یہ خبر ہی آتا ہے. پھر سے میں بتاؤں کہ مرکب جاری کبھی بھی مبتدا نہیں آ سکتا، یہ ہمیشہ خبر آ سکتا ہے. ہاں کبھی آپ دیکھیں گے مرکب جاری پہلے آ گیا، یعنی ہم نے پہلے یہ پڑھا تھا کہ جو پہلا حصہ ہے اسم کا وہ مبتدا ہے، دوسرا حصہ خبر ہے. مگر اب میں تھوڑا سا آپ کو تھوڑا ایڈوانس بتا رہا ہوں کہ پہلے آ سکتا ہے کوئی چیز مگر وہ مبتدا نہیں ہو سکتا. وہ کیا ہوگا تھوڑا سا میں آپ کو آگے وہ بتاؤں گا. تو اس صورت میں آپ کو یاد رکھیے گا کہ مرکب جاری مبتدا بن کے نہیں آ سکتا، یا تو یہ خبر بن کے آئے گا یا یہ متعلق خبر یا قائم مقام خبر بن کے آئے گا. یاد رکھنا چاہیے مرکب جاری کبھی بھی مبتدا بن کے نہیں آ سکتا. ہاں یہ جملے کے ابتدا میں آ سکتا ہے مگر اس صورت میں یہ مبتدا نہیں ہوگا. یہی ایک امپورٹنٹ بات ہے جو آپ کو یاد رکھنا ہے. پچھلے بارے میں نے آپ کو کچھ ایگزامپلز دیے تھے جس میں مرکب جاری پہلے تھا اور میرے منہ سے اس وقت نکلا کہ یہ مبتدا ہے. حالانکہ یاد رکھنا چاہیے مرکب جاری کبھی بھی مبتدا بن کے نہیں آ سکتا، یا تو یہ متعلق خبر بن کے آئے گا یا یہ قائم مقام خبر بن کے آئے گا اگر خبر ہمارے پاس نہیں ہو. اب ان 4 چیزوں کو جو ہم نے پڑھا کہ مرکب توصیفی مبتدا بھی بن سکتا ہے، خبر بھی، مرکب اشاری ہمیشہ مبتدا کبھی بھی خبر نہیں، مرکب اضافی بھی مبتدا خبر دونوں صورت میں آ سکتا ہے، اور مرکب جاری ہمیشہ خبر، یہ کبھی مبتدا بن کے
نہیں آ سکتا. اس کو آپ ایز اے امپورٹنٹ فارمولا یاد رکھیے گا. بہت ہی امپورٹنٹ چیز اس کو یاد رکھنا ہے, کیونکہ اس چارٹ کے ذریعے سے آپ بہت ساری چیزوں سے کنفیوژن سے دور ہو سکتے ہیں اور آپ کے سامنے بہت امپورٹنٹ مثالیں آئیں. اب دیکھیے آپ کے سامنے میں نے پہلے مرکبی توصیفی اٹھانا ہے. اگر ہم مرکبی توصیفی سے مرکبی تام بنائیں, آپ کیسے بنا سکتے ہیں؟ سمپلی اللہ غفور, اللہ جو ہے یہ مبتدا ہے, غفور یہ ہمارے پاس اس کی خبر ہے. پتہ کیسے چلا؟ اللہ جو ہے یہ معرفہ ہے, غفور نکرہ ہے, معرفہ نکرہ بننے سے یہ جملہ بن گیا. اور مرکبی توصیفی ہمیں پتہ ہے کہ مرکبی توصیفی میں موصوف اور صفت دونوں ایک ہی صورت میں ہوتے ہیں اعرابی. اس میں آپ دیکھیں اعرابی صورت مبتدا کی الگ ہے اور خبر کی الگ ہے. دو اسما کی جو اعرابی حالت ہے وہ الگ الگ ہے. پہلے کی یعنی مبتدا کی یعنی جو پہلا اسم ہے اس کی جو حالت ہے اعرابی وہ معرفہ ہے, اور جبکہ غفور یہ نکرہ میں ہے, اور جو معرفہ نکرہ کا جو کمبینیشن ہے اس کی وجہ سے یہ ہمارے پاس مرکبی تام بن کے آ گیا, جملہ بن کے آ گیا. اعرابی حالت دونوں میں سیم ہے, یاد رکھیے گا. صرف فرق کس میں ہے؟ صرف فرق ہمارے پاس وسعت میں ہے, یہ معرفہ ہے یہ نکرہ ہے. اسی طرح العذاب شدید, العذاب یہ معرفہ ہے, شدید نکرہ ہے. اعرابی حالت میں کوئی فرق نہیں آئے گا. الاجر عظیم, الاجر معرفہ, عظیم نکرہ, معرفہ نکرہ کی کمبینیشن سے یہ ہمارے پاس مرکبی توصیفی سے نکل کر مرکبی تام یعنی جملہ اسمیہ بن کے آ گیا. دوسری مثال پچھلے لیکچر میں بھی ہم نے اس کو پڑھا تھا کہ مرکبی اشاری سے مرکبی تام بنانا. میں نے آپ کو بتایا مرکبی اشاری سے ہمیں اشارہ برقرار رکھنا ہے, جبکہ اس کا جو مشارن الیہ ہے یعنی ہذا یہاں رجل ہے, اگر آپ دیکھیں گے مرکبی اشاری میں دونوں جو اسما ہوتے ہیں یہ ایک دوسرے کی مطابقت میں ہوتے ہیں. جیسے سپوز ہذا ہمارے پاس معرفہ تھا تو اس کا جو مشارن الیہ یہ بھی معرفہ ہونا چاہیے, مگر آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پر ہمارے پاس ہذا معرفہ ہے مگر رجل نکرہ, تو معرفہ اور نکرہ کی کمبینیشن سے ہمارے پاس جو بن کے آ گیا یہی ہمارے پاس مرکبی تام یعنی جملہ اسمیہ بن کے آ گیا. یہ دو مثالیں تو پچھلے لیکچر میں ہم نے پڑھی تھی. آج ہم دیکھیں گے کہ مرکبی اضافی سے اگر ہم مرکبی تام یعنی جملہ اسمیہ بنائیں گے تو کیسے بنائیں گے. دیکھیں یا تو ہم مرکبی اضافی میں ہم نے بتایا کہ مرکبی اضافی جو ہے یہ معرفہ بھی آ سکتا, یہ میں نے آپ کو بتایا تھا مبتدا بھی بن سکتا ہے اور خبر بھی بن سکتا ہے. اگر ہم اس کو مرکبی اضافی کو خبر بنائیں جیسا کہ یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں, اس وقت ہمیں اس سے پہلے کوئی معرفہ اسم لانا پڑے گا. جیسے مثال کے طور پر اللہ معرفہ ہے, رب العالمین, رب العالمین یہ بھی مرکبی اضافی ہے, تو اس وقت یہ مرکبی اضافی جو ہے یہ نکرہ کی صورت میں, ٹھیک ہے. یہاں پر مرکبی اضافی نکرہ کی صورت میں آ گیا کیونکہ اس سے پہلے ہم معرفہ لے آئے. اللہ معرفہ, رب العالمین نکرہ کی صورت میں, تو ترجمہ ہو گیا اللہ رب العالمین ہے. یہاں پر ہم معرفہ پہلے لائے اور مرکبی اضافی اس وقت نکرہ کی صورت میں آ گئے. اسی طرح محمد صلی اللہ علیہ وسلم, محمد جو ہے یہ معرفہ اسم ہے, اس کے بعد رسول اللہ, رسول اللہ جو ہے یہ مرکبی اضافی ہے. تو محمد مبتدا, رسول اللہ اس کی خبر, مبتدا اور خبر مل کے ہمارے پاس یہ جملہ اسمیہ. اسی طرح القرآن معرفہ اسم پہلے ہم نے لایا, کتاب اللہ اللہ کی کتاب ہے, مرکبی اضافی جس میں اضافت ہو, مضاف اور مضاف الیہ ہمارے پاس ہو. ایک بہن نے لکھا کیا رب معرفہ نہیں ہے؟ رب معرفہ نہیں ہے بہن, رب جو ہے یہ معرفہ نہیں, کیونکہ رب جو ہے رب ہم رب البیت بھی کہتے ہیں, گھر کا رب, گھر کا مالک. اللہ جو ہے یہ معرفہ ہے, رب جو ہے معرفہ نہیں ہے, یاد رکھنا چاہیے. کیونکہ رب جو ہے عربی میں ایک عام معنی میں بھی آ سکتا ہے. جیسے
घर के खावंद को हम रब्बुल बैत भी कहते हैं, ठीक है। रब जो है ये याद रखना चाहिए, मारिफा इसम कभी कभी आ सकता है मगर कभी कभी नहीं भी आ सकता, मगर अल्लाह जो है ये हमेशा मारिफा इसम होगा। इसी तरह हा उलाई, हम मारिफा इसम ले आए, इबादुल्लाह, हा उलाई मतलब ये सब इबादुल्लाह अल्लाह के बंदे हैं। यहाँ पे आपने देखा मारिफा पहले हम ले आए और मुरक्कब इजाफी इसमें खबर की सूरत में आ गया। उलाइका, हमेशा आपको पता है कि जब भी हम ले आते हैं कोई भी इसम इशारा, जैसे उलाइका आपने देखा ये इसम इशारा है, ये मारिफा आएगा। उसके बाद अस्हाबुल जन्नति, जन्नत के लोग हैं, यानी जन्नत के साहिब हैं, जन्नत में जाने वाले हैं। यहाँ पे भी आपने देखा अस्हाबुल जन्नति मुरक्कब इजाफी मुब्तदा के बाद खबर बन के आया। हाज़िही, और हाज़िही हमारे पास करीब के लिए इस्तेमाल होता है और मुअन्नस के लिए इस्तेमाल होता है। इसका मतलब है ये नाक़तुल्लाह, नाक़तुल्लाह, नाका कहते हैं ऊँटनी को, और हाज़िही इसलिए आया क्योंकि नाक़तु है। मैंने आपको बताया है कि ये जो हमारे पास मुब्तदा और ख़बर है इसमें बाकी चीज़ों में मुताबिकत होती है। यहाँ पर हमने हाज़िही किया तो यहाँ पर वजह इसलिए है क्योंकि नाक़तु है, नाक़तु में भी गोलता है मुअन्नस की निशानी, और हाज़िही में ही जो है ये मुअन्नस की निशानी है। तो हाज़िही इसमें मारिफा है और नाक़तुल्लाह इसमें खबर बन के आ गया। ये सब कुरान की मिसालें आपके सामने यहाँ हवालों के साथ दिया गया है। अल्लाहु मारिफा, नूरुस समावाति इसका खबर, तो अल्लाह जिसको हम कहेंगे मुब्तदा, नूरुस समावाति उसकी खबर, मुब्तदा खबर मिलके जुमला इस्मिया। अल्लाहु मारिफा, वलीयुल मुत्तकीना, मुत्तकीन का दोस्त है, अल्लाह मुत्तकीन का दोस्त है, तो वलीयुल मुत्तकीना इसकी खबर है। ये तो था जब हमने मुरक्कब इजाफी को बहसित खबर लाया, उस वक्त हमने मारिफा जो है, मारिफा इसम को पहले रखना है और खबर जो है मुरक्कब इजाफी रखी। दूसरी सूरत यह है कि हम मुरक्कब इजाफी को ही हम मारिफा रखेंगे। अब यहां देखिए, उस वक्त जो हम खबर लाएंगे वो नकरा लाएंगे। अब बहन का जो सवाल था, यहाँ पर ऊपर हमने रब्बुल आलमीना को नकरा माना, मगर यहाँ पर रब्बुल आलमीना हमने उसको मारिफा बनाया। तो यहाँ दो मुताबिकत होती है, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि अमूमन, याद रखिएगा, अमूमन हमारे पास कॉम्बिनेशन आता है कि जो मुब्तदा होगा वो मारिफा होगा और जो खबर होगी वो नकरा होगी। मगर कभी कभी आप उसका उल्टा भी देखेंगे, दोनों मारिफा हो सकते हैं, या हमारे पास खबर जो है वो मारिफा होगी और मुब्तदा मारिफा होता ही है। जैसा कि यहाँ पर आपके सामने मिसाल है, रब्बुल आलमीना यहाँ पर जो मिसाल बन के आ गई मुरक्कब इजाफी में, ये यहाँ पर इस वक्त मुब्तदा जो है, हमें पता है कि मुरक्कब इजाफी यहाँ पर है, ये हमारे पास मारिफा बन के आ गया। ऊपर हमारे पास रब्बुल आलमीना को हमने नकरा भी माना या हम उसको मारिफा भी मान सकते, जैसा कि बहन ने बताया था कि रब्बुल आलमीना मारिफा होना चाहिए। अगर हम उसको मारिफा भी मनाएंगे तो भी हमारे रूल के खिलाफ नहीं, क्योंकि मैंने इसकी अब थोड़ी सी आपको वजाहत की कि जुमला इस्मिया में हमारे पास मुब्तदा और खबर, इसमें मुब्तदा जो है ये अमूमन मारिफा होता है और नकरा अमूमन इसके अपोजिट में, यानी कॉमन नाउन होता है, या जिसको हम कहते हैं नकरा। मगर अमूमन का मतलब हमेशा नहीं होता, जैसा कि यहां पर आपको क्लियर हो जाता है कि रब्बुल आलमीना, जिसको मैंने ऊपर आपको नकरा कहा था, अगर इस हिसाब से देखेंगे तो ये मारिफा भी हो सकता है। और अगर ये मारिफा होगा तो आपके पास सवाल आएगा कि अगर हमने अल्लाह को मुब्तदा माना और रब्बुल आलमीना को उसकी खबर मानी तो ये नकरा होनी चाहिए। तो रब्बुल आलमीना तो नीचे हमने एज अ मारिफा भी माना है, तो इसका जवाब ये होगा कि यहाँ पर अल्लाह भी मारिफा है और रब्बुल आलमीना भी मारिफा है, अगर हम उस तनाजुर से इसको देखें।
अदरवाइज अगर आप सिंपल तनाजुर से देखेंगे कि हमारे पास मुब्तदा अल्लाह है और रब्बुल आलमीन इसकी खबर है, तो ये इस वक्त मारिफा के बजाय नकरा होगा। मगर अगर हम दोनों को मारिफा भी मानेंगे तो याद रखिएगा जो मैंने आपको डेफिनेशन दी है उसमें मैंने आपको बताया कि अमूमन मारिफा नकरा की कॉम्बिनेशन होती है, मगर कभी हमारे पास मारिफा मारिफा भी होगा। उसकी कुछ मिसालें मैं आपको आगे दे सकता हूं। तो यहां पर देखिए मुरक्कब इजाफी में जब हमने मुरक्कब इजाफी को मुब्तदा बनाया तो खबर को हमें नकरा बना के लाना है। जैसे यहाँ पर रब्बुल आलमीना, यानी आलमीन का रब जो है गफूर, वो गफूर है, बेहद माफ करने वाला है। यहाँ पर गफूर जो है ये नकरा है, जबकि रब्बुल आलमीन चूंकि मुब्तदा है तो इस वक्त मुरक्कब इजाफी मुब्तदा बन के आ गया, और जब ये मुब्तदा बन के आ गया तो ये मारिफा ऑलरेडी बन के आ गया। इसी तरह किताबुल्लाह, अल्लाह की किताब मारिफा, नूर नूर है, ये इसकी खबर है नकरा में। रसूलुल्लाह, अल्लाह का रसूल, सादिकुन सच्चा है, ऊपर भी यही मिसाल है। मुहम्मदुन रसूलुल्लाह, अब देखिए मुहम्मदुन मुब्तदा है और रसूलुन खबर है। ऊपर हमने ये क्या किया था कि मुरक्कब इजाफी को बहसियत खबर लाया था, ठीक है। यहां पर हमने मुरक्कब इजाफी को बहसियत मुब्तदा लाया। तो उसी तनाजुर से जैसे मैंने रब्बुल आलमीन गफूर को आपको ऊपर समझाया, इसी तनाजुर से इसको भी आप देख सकते हैं कि अगर आप रसूलुल्लाह को मारिफा मानते हैं जैसे मोहम्मद मारिफा है, तब भी ये मुरक्कब इजाफी मारिफा की सूरत में, मुब्तदा मारिफा की सूरत में इस्म हो सकता है, क्योंकि जिस जगह हम दोनों चीजों में यानी मुब्तदा और खबर में दोनों चीजों में मारिफा देख सकते हैं, ये भी कभी कभी इस्म आ सकता है या जुमला इस्मिया आ सकता है। यहां पर एक और मिसाल आपके सामने, रहमतुल्लाहि वासिअतुन या वासिअतन, तो नहीं है यहाँ पर, क्योंकि रहमतुल्लाहि ये हमारे पास इसकी जो वसअत है यानी इसकी जो अराबी हालत है वो रफा में है। तो रहमतुल्लाहि, अल्लाह की रहमत, वासिअतुन, बहुत वासिय है। तो यहाँ पर हम समझ सकते हैं कि रहमतुल्लाहि हमारे पास मुरक्कब इजाफी है और ये मुब्तदा है, जबकि नकरा वासिअतुन है। आयातुल्लाहि, अल्लाह के आयात, बैयनातुन, बहुत वाजिया है। इसी तरह रसूलुल्लाहि, आप देखिए रसूलुल्लाहि जो है मुरक्कब इजाफी है। मुबश्शिरूना, क्योंकि रसूल है, याद रखिएगा रसूल जो है ये जमा का सेगा है, इसीलिए मुबश्शिरूना जमा का सेगा इस्तेमाल हुआ है। नसरुल्लाहि मुरक्कब इजाफी, करीबुन नकरा। अर्दुल्लाहि मुरक्कब इजाफी, वासिअतुन नकरा। यहाँ पे भी याद रखिएगा कि अर्द जो है अरबी में बहसियत जमीन जो है ये मुअन्नस माना जाता है, इसीलिए अर्द आया है तो वासिअतुन आया है, वासिअतुन। इसी तरह अजरुल मुहसिनीना मुरक्कब इजाफी, अजीमुन ये नकरा है। इसी तरह मताउद दुनिया, दुनिया का मता, मुरक्कब इजाफी, कलीलुन नकरा बन के आ गया। अस्हाबुल क़रियती, यानी शहर के लोग, साबिरूना नेक है, इसमें अस्हाबुल क़रियती मुरक्कब इजाफी, जबकि साबिरूना नकरा बन के आ गया। दावतुल अंबियाई, यानी अंबिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम की दावत, सादिक़तुन वो सच्ची है, इसमें दावतुल अंबियाई मुरक्कब इजाफी, जबकि सादिक़तुन नकरा है। हब्लुल्लाहि, अल्लाह की जो रस्सी है, मुरक्कब इजाफी, मतीनुन ये यहाँ पर नकरा बन के आ गया। तो यहाँ पर हमने जाना कि मुरक्कब इजाफी से मुरक्कब ताम कैसे बनाया जाए। या तो हम मुरक्कब इजाफी को खबर बनाएंगे, उससे पहले मारिफा लाएंगे, या तो अगर हम मुरक्कब इजाफी को ही मुब्तदा बनाएंगे तो उसके बाद हमें कोई नकरा लाने पड़ेगा। और ऐसी मिसालें कुरान मजीद में बहुत सारी हैं। अब हमारे पास आखिर में मुरक्कब जारी है, और मैंने आपको बताया कि मुरक्कब जारी से मुरक्कब ताम कैसे बनाया जाए। मैंने आपको बताया कि मुरक्कब जारी जो है ये कभी भी मुब्तदा बन के नहीं आ सकता। अगर ये इब्तिदा में भी आए मगर उसको हम मुब्तदा नहीं कह सकते। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है जो हमें जानना है, क्योंकि मुरक्कब जारी कभी भी, जैसा कि आपने यहाँ देखा है कि मुरक्कब जारी मुब्तदा बन के नहीं आ सकता, ये खबर आएगा या मुतल्लिक की खबर आएगा।
مگر آپ دیکھیں گے کہ مرکب جاری ابتدا میں بھی ہوگا، مگر یاد رکھیے گا اس وقت اس کو مبتدا نہیں کہیں گے۔ آپ کے سامنے مثالیں آئیں گی جیسے میں کلیئر کروں گا۔ دیکھیں اگر کبھی کبھی آپ دیکھیں گے مرکب جاری، اور اکثر مرکب جاری جو ہے یہ خبر کی صورت میں یا متعلق خبر کی صورت میں آتا ہے، اور اس سے پہلے جو اسم ہوگا وہ معرفہ ہوگا۔ جیسے یہاں پر دیکھیں الحمد، تمام تعریف ہے، ال لگانے کے بعد یہ معرب باللام ہو گیا، یہ مبتدا ہے۔ للہ، یاد رکھیے گا جب بھی آپ مرکب جاری کو دیکھیں گے اس کو ہم کہتے ہیں متعلق خبر۔ مرکب جاری متعلق خبر آتا ہے، اور اگر ہمارے پاس خبر نہ ہو، اگر ہمارے پاس مبتدا کے بعد خبر نہ ہو تو جو مرکب جاری ہے اسی کو ہم کہتے ہیں قائم مقام خبر۔ اس کو اچھی طرح سے ذہن میں رکھ لیجئے کہ مرکب جاری جو ہے، نمبر 1، مرکب جاری کبھی بھی مبتدا نہیں بن کے آ سکتا۔ بہت ہی امپورٹنٹ پوائنٹ جس کو میں پچھلے لیکچر میں نے مس کیا تھا کہ مرکب جاری کبھی بھی مبتدا بن کے نہیں آ سکتا، نمبر 1۔ نمبر 2، مرکب جاری کیا بن کے آئے گا؟ یہ بن کے آئے گا متعلق خبر۔ متعلق خبر یعنی خبر کے بعد آئے گا، کوئی نہ کوئی انفارمیشن دے گا خبر کے بارے میں۔ مگر مان لیجئے اگر ہمارے پاس جملہ اسمیہ میں خبر ہی نہ ہو، جیسا کہ یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں الحمد، اس کے بعد الحمد کے بعد خبر ہی نہیں ہے، بلکہ مرکب جاری ہے للہ، لام جارہ اور اللہ مجرور دونوں مل کے للہ، یہ مرکب جاری ہے۔ اگر ہمارے پاس مبتدا ہو اور خبر نہ ہو مگر مرکب جاری ہو تو یاد رکھنا چاہیے مرکب جاری کو اس وقت قائم مقام خبر کہتے ہیں، یعنی خبر کے مطابق قائم مقام خبر، یعنی جس کو آپ مان لیجیے 12th مین، کرکٹ میں جیسے ہمارے پاس گیم میں ہوتا ہے کہ کوئی زخمی ہو گیا تو پھر 12th مین کو لایا جاتا ہے کہ آپ ان کے بجائے کھیلیں۔ اسی طرح اگر ہمارے پاس خبر نہ ہو، ٹھیک ہے، مبتدا ہو خبر نہ ہو، تو اگر مرکب جاری ہو تو اس کو ہم قائم مقام خبر کہتے ہیں۔ قائم مقام یعنی سبسٹیٹیوٹ، وہ سبسٹیٹیوٹ خبر ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ میرے ساتھ جلال صاحب اگر ساتھ میں ہو تو وہ اپنی مائک کھولے تاکہ اس چیز کو ہم اور کلیئر کریں۔ جلال صاحب یہ چیز آپ کے سمجھ میں آ گئی میں نے کیا کہا؟ یہاں تک تو صحیح ہے سب۔ میں نے یہ بتایا کہ ابھی تک ہم نے چار میں سے جو 3 ہمارے پاس مرکبی ناقص تھے نا، مرکبی توصیفی، ٹھیک ہے، اس کے بعد مرکبی توصیفی ہم نے اس سے پہلے ہم نے مرکبی اضافی اور مرکبی اشاری، ان 3 کو ہم نے پڑھا کہ ان کو اگر ہمیں جملہ اسمیہ بنانا ہے تو کیسے بنا سکتے۔ اب میں جو 4th ہماری قسم ہے مرکبی جاری، مرکبی جاری آپ دیکھ رہے ہیں، مرکبی جاری وہ مرکب ہے جس میں اسم جارہ استعمال ہو اور مجرور استعمال ہو، اور ہمیں پتہ ہے کہ اسم جارہ یعنی حرفی جارہ جو ہے، یا جس کو ہم جر بھی کہتے ہیں، حرفی جر، ان کی تعداد قرآن مجید میں صرف 11 ہے، اور اس کو ہم نے تفصیلاً پڑھا، جسے لام زیر لی، کاف زبر کا، علا ہے، لام زیر لی ہے، آپ دیکھ رہے ہیں۔ اور مرکبی جاری جو ہے، میں نے پہلا رول آپ کو بتایا کہ یہ کبھی بھی مبتدا بن کے نہیں آ سکتا، ٹھیک ہے سر۔ دوسرا امپورٹنٹ بات میں نے آپ کو بتایا کہ مرکبی جاری پھر کیا بن کے آتا ہے جملے میں، میں نے آپ کو بتایا یہ جملے میں متعلق خبر آتا ہے، متعلق خبر یعنی خبر کے بعد آتا ہے، خبر کے بعد کوئی انفارمیشن دیتا ہے۔ مگر آپ کو میں نے یہ بھی بتایا کہ اگر خبر موجود ہی نہ ہو، صرف مبتدا ہو، تو اس وقت مرکبی جاری قائم مقام خبر یعنی سبسٹیٹیوٹ آتا ہے خبر کی۔ جیسے آپ یہاں مثال دیکھ لیجئے، الحمد یہ مبتدا ہے اور مبتدا کے تمام رولز اس میں فالو ہو رہا ہے، یہ معرفہ ہے۔ اس کے بعد للہ، للہ جو ہے یہ مرکبی جاری ہے۔ مرکبی جاری آ رہا ہے مبتدا کے بعد، اور آپ دیکھ رہے ہیں خبر غائب ہے، تو یہاں پر مرکبی جاری کو ہم کیا نام دیں گے؟ اس کو ہم دیکھیں قائم مقام خبر یعنی سبسٹیٹیوٹ خبر ہے، ٹھیک ہے۔ تو الحمد مبتدا، للہ قائم مقام خبر، مل کے یہ جملہ اسمیہ بنتا ہے۔ اسی طرح ہے، آپ دیکھیں علی، علی کے بارے میں کل اسد، علی جو ہے شیر کی طرح ہے، اسد کہتے ہیں شیر کو، کاف زبر کا جو ہے یہ بھی یعنی اسم جارہ ہے، اسم جارہ اسد کے اوپر شامل ہو کے اس کو
मुरक्कबी जारी उसने बना दिया। अली असद की तरह है, यानी शेर की तरह है। तो यहाँ पर अलीयुन जो है, क्योंकि नाम है ना, इसमें ज़ात है, तो यहाँ पर ये हमारे पास मारिफा है, तो मुब्तदा बन के आ गया। और कल असदी जो है, क्योंकि खबर मौजूद नहीं है, तो एक कायम मुकाम खबर बन के आ गया। अलीयुन मुब्तदा, कल असदी मुरक्कबी जारा कायम मुकाम खबर बन के खबर ही बन जाता है। तो इस मुब्तदा के साथ ये मुरक्कबी यानी मिल के हमारे पास जुमला इस्मिया बनते हैं। इसी तरह अल्लाहु, ये मुब्तदा है, अलल अर्श, अर्श पर है, अलल अर्श जो है मुरक्कबी जारी है, मुरक्कबी जारी कायम मुकाम खबर बन गया अल्लाह का। इसी तरह अल जन्नतु, जन्नत जो है लिल मुत्तकीना, मुत्तकीन के लिए है, अल जन्नतु मुब्तदा, लिल मुत्तकीना मुरक्कबी जारी कायम मुकाम खबर। अन्नारु, ये मुब्तदा है क्योंकि अलिफ लाम लगा है, और इससे अलिफ लाम लगाने से ये मारिफा बन गया। लिल काफिरीना, काफिरों के लिए, लिल काफिरीना मुरक्कबी जारी है, मुरक्कबी जारी कायम मुकाम खबर। ठीक है। अल्लानतु, लानत जो है ये अल लगाने से इसमें मारिफा बन गया। अलल ज़ालिमीना, ज़ालिमों पर है, ज़ालिमों के लिए। ठीक है, या ज़ालिमों पर है, बेहतरीन तर्जुमा वही है। अलल ज़ालिमीना मुरक्कबी जारी, अल्लानतु के बाद आ रहा है, तो याद रखिएगा ये भी कायम मुकाम खबर है। अल हक़्क़ु, हक़ जो है फिल कुरान, कुरान में है, तो अल हक़्क़ु ये इसमें मारिफा है, इसको हम मुब्तदा कहेंगे, फिल कुरान मुतालिक खबर। अल मुमिनु, मुमिन, फिल मस्जिद, मस्जिद में, कसमकी, कसमक यानी मछली की तरह, फिल माई, पानी में है, यानी मुमिन मस्जिद में वैसी है जैसे मछली पानी में है। अल मुमिनु यहाँ पर इसमें मारिफा मुब्तदा आ गया। फिल मस्जिद कसमकी फिल माई, ये देखिए ये यहाँ से लेके यहाँ तक तीन हमारे पास मुरक्कबी जारा इस्तेमाल हुए हैं, और तीनों हमारे पास यहाँ पर कायम मुकाम खबर है। अल मुमिनूना, इसमें मारिफा, अलल हिदायती, हिदायत पर है, अलल हिदायती मुरक्कबी जारा कायम मुकाम खबर। अल कुफ्फारु, अल कुफ्फार इसमें मारिफा, मुब्तदा, फिल ज़लाली यानी गुमराह में है, गुमराही में है, फिल ज़लाली, तो फिल ज़लालती ये जो, या फिल ज़लाली जो है मुरक्कबी जारी बन के कायम मुकाम खबर। ठीक है सर। अब जरा इंपॉर्टेंट चीज मैं आपके सामने बयान करने वाला हूं, बहुत इंपॉर्टेंट बात। अब देखिए इसमें आप देखेंगे कि मुरक्कबी जारा पहले आ रहा है, और उसके बाद हम इसम को ला रहे हैं नकिरा। जरा बताइए ये मुरक्कबी जारी यहां पर क्या बन के आ गया? जलाल साहब। मुतालिक। बहुत ही जबरदस्त बात आपने कही, और बहुत ही इंपॉर्टेंट बात आपने कही। देखिए लिस्साबिरीना, हमें लगता है कि पहले है तो ये हमारे पास मुब्तदा बन के आना चाहिए, मगर मैंने आपको क्लियर किया कि मुरक्कबी जारी अगर आपने पहले भी देखा, वो उसके बावजूद भी मुब्तदा नहीं है, मुतालिक की खबर है। बेहतरीन आपने कहा, सही बात है। उसके बाद जन्नतुन, अब बताइए जन्नतुन ये मारिफा है या नकरा है? जन्नतुन नकरा है सर। नकरा है। हमने ये रूल पढ़ा था कि ये जो इसके बाद जो आएगा, यानी हमारे पास लिस्साबिरीना जो है ये मुरक्कबी जारी बन के आ गया, और जन्नतुन जो है ये हमारे पास क्या बन के आ गया? खबर इसकी। ठीक है ना जी, खबर बन के आ गई। सही। नहीं, ये खबर बन के नहीं आए, याद रखना चाहिए। ये यहाँ पर हमारे पास मुब्तदा बन के आ, अगर हम ये खबर मानेंगे, इसको मुतालिक खबर मानेंगे, तो फिर ये तो जुमला ही है नहीं, क्योंकि जुमले में तो एक मुब्तदा होता है, खबर होता है, या मुब्तदा होता है और कायम मुकाम खबर होता है। चलिए लिस्साबिरीना को आपने कायम मुकाम खबर माना, कायम मुकाम खबर, तो जन्नतुन क्या है? जलाल साहब आप मेरी आवाज सुन रहे? सुन रहा हूँ साहब, सुन रहा हूँ। तो इसको आप क्या कहेंगे फिर? जन्नतुन क्या बन के आ गए? ये जो आज मैं पढ़ा रहा हूँ बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसीलिए मैंने इसको थोड़ा अच्छी तरह से पढ़ाना शुरू किया है। याद रखना चाहिए। एक बहन ने जवाब दिया, माशाल्लाह, मुब्तदा बन के आ गया, ये मुब्तदा बन के आ गया। बहनों ने बहुत अच्छा जवाब दिया, मगर सवाल पैदा होता है, मैंने आपको अभी तक बताया कि मुब्तदा पहले होता है और खबर उसके बाद में आती है।
यहाँ देखिए मुब्तदा बाद में आया और कायम मकाम खबर पहले आ गई, देख रहे हैं ना। और दूसरी चीज हमने जो नोटिस की कि ये जो मुब्तदा बन के आ गया ये यहाँ पर नकरा बना है, हालांकि मुब्तदा हमेशा क्या रहता है, मतलब अमूमन क्या रहता है, मुब्तदा मारिफा रहता है ना जलाल साहब, मारिफा रहता है ना। मगर यहाँ पर हमारा जो कानून है, जो हमने रूल पढ़ा है, वो रूल फॉलो ही नहीं हो रहा है। तो इसीलिए मैंने आपको पहले ही बताया था कि जो मुब्तदा होता है वो अमूमन मीन्स मैक्सिमम टाइम्स वो मारिफा आता है, जबकि खबर अमूमन नकरा आती है ना। मगर ये अमूमन का रूल फॉलो तब होता है जब ये नॉर्मल जुमला है। अगर हमने जुमले में कोई तगैर और तबद्दुल किया या कोई चीज बाद में था उसको पहले लाया और पहले था उसको बाद में लिया, तो हमारे रूल्स भी चेंज हो सकते हैं। इसीलिए मिसाल यहां पर है, क्या किया हमने लिस्साबिरीना यानी मुरक्कबी जारी को पहले लाया, इसको हमने कायम मकाम खबर बनाया, इसको मुकद्दम किया, यानी कायम मकाम खबर को हमने मुकद्दम मतलब पहले लाया, खबर को हम पहले ले आए, ठीक है। और जो इसके बाद हम ले आए जिसको हमने मुब्तदा नाम दिया, तो जब बाद में मुब्तदा आता है तो मुब्तदा बाद में नकरा भी आ सकता है। ये इंपॉर्टेंट चीज आपको याद रखना चाहिए। कब आता है मुब्तदा नकरा? जब मुब्तदा मुअक्खर हो। मुअक्खर का मतलब जब ये बाद में आए। अगर मुब्तदा बाद में आए तो मुब्तदा जो है ये नकरा आ सकता है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है जो आपको याद रखना है। ये रूल के खिलाफ है जो अभी तक हमने रूल पढ़ा, बहुत ही इंपॉर्टेंट बात, इसीलिए मैं इस पे जोर दे रहा हूं। आप देखिए बहुत सारी मिसालें हैं। अला शैतानी लानतुन, लानत है शैतान पर। अला शैतानी लानतुन, लानत है शैतान पर, ठीक है। अब सवाल पैदा होता है कि इसमें हमने क्या किया। अला शैतानी मुरक्कबी जारी है, कायम मकाम खबर बन के आ गया, मगर खबर पहले आ गया, मुकद्दम आ गया, पहले आ गया, और इसकी जो मुब्तदा है वो बाद में आ गई। मुब्तदा देखिए बाद में, तो मुब्तदा मुअक्खर हो गया और कायम मकाम खबर जो है वो मुकद्दम हो गई। इस वजह से आपने देखा कि इसका जो मुब्तदा है वो नकरा बन के आ गया। एक और मिसाल, फिस सुल्ह मुरक्कबी जारी, कायम मकाम खबर को हमने मुकद्दम किया यानी पहले लाया, जबकि मुब्तदा को हमने मुअक्खर किया, बाद में ले आए। तो मुब्तदा असल में होना चाहिए मारिफा, मगर वो नकरा है, खैरुन। इसी तरह फिल फसादी शर्रुन, ठीक है ना, फसाद में शर है, यहां पर फिल फसाद मुरक्कबी जारी है और मुब्तदा को हम मुअक्खर कर लिया हमने, तो मुअक्खर की सूरत में वो नकरा बन के आ गए। जलाल साहब मेरी बात समझ रहे हैं आप? जी सर। बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट। अब सवाल पैदा होता है ऐसा क्यों होता है, तो इस चीज का जवाब इंशाल्लाह हम अगले लेक्चर में देंगे कि ये क्यों होता है, उसकी वजह से क्या जुमले में कोई फर्क पड़ता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक इंशाल्लाह अगला लेक्चर होगा। अल्लाह तबारक ताला से दुआ है कि अल्लाह तबारक ताला हमारा सुनना समझना बहुत ही आसान फरमाए। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू।